जाने जहां में खुश आमदीद। आब हयात के एक और नए एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। पिछले एपिसोड वहां खत्म हुई थी जहां पे इमामा और सालार के साथ साथ उनके बड़े बेटे जिब्रील को भी सालार की बीमारी के बारे में पता चल चुका था। न सिर्फ पता चला था बल्कि वो उसके बारे में इन्वेस्टिगेट भी कर रहा था, उसके एक ट्रीटमेंट के बारे में, उसके साइड इफेक्ट्स के बारे में, उसके सर्वाइवल के बारे में, और अगर सर्वाइव बंदा कर भी जाता है तो कितनी देर के लिए वो सर्वाइव कर पाता है और क्या क्या नुकसानात होते हैं। वो हर तौर तरीके से बस ये जानने की कोशिश कर रहा था कि किसी तरह उसका बाप जिस बीमारी से लड़ रहा है वो उसका इलाज ढूंढ ले और वो अपने बाप को बचा ले, क्योंकि वो अपनी फैमिली को फिर से किसी तकलीफ से गुजरता हुआ नहीं देखना चाहता था। और अब फाइनली वो पॉइंट आ गया था जहां पे वो कंशासा से वापस पाकिस्तान जाने वाले थे। कंशासा से वापसी उनकी जिंदगी का बेहद खुशगवार तरीन सफर होता अगर उस सफर के पीछे सालार सिकंदर की बीमारी ना खड़ी होती। वो तकरीबन 5 साल के बाद अपने मुल्क वापस आए थे, लेकिन अब आगे अंदेशों के सिवा फिलहाल कुछ नजर नहीं आ रहा था। कई सालों के बाद इमामा फिर घर से बेघर हुई थी। अपनी छत से यकदम वो सालार के वालिदैन के घर आ बैठी थी। नो डाउट वो बहुत अच्छे लोग थे, प्यार करने वाले थे, एहसान ना जताने वाले, पर एहसान तो था उनका। कंशासा से पाकिस्तान आने से पहले उसने एक दिन चारों बच्चों को बिठाकर समझाया और कहा, बेटा हम अब जहां जा रहे हैं वो हमारा घर नहीं है, वहां हम गेस्ट हैं और जितनी भी देर हमें वहां रहना है अच्छे मेहमानों की तरह रहना है। और अच्छे मेहमान क्या करते हैं? उसने अपने बच्चों के सामने बेघरी को नया मलबूस देकर पेश करते हुए कहा। और इस पर भी हमीन सबकत ले गया और कहने लगा, मामा जो अच्छे गेस्ट होते हैं ना वो ढेर सारी चीजें लाते हैं, मजे मजे की बातें भी करते हैं और फिर जल्दी चले जाते हैं, लेकिन वो कोई काम नहीं करते हैं क्योंकि वो रेस्ट करते हैं, वो गेस्ट होते हैं ना। हमीन ने हस्बे आदत और हस्बे तवक्को सब पर सबकत ले जाने की कोशिश में अपने तजुर्बात और मुशाहिदात की बुनियाद पर अपना जवाब पेश करते हुए इमामा को एक ही वार में लाजवाब कर दिया। उसे हंसी आ गई थी और माँ को हंसते देखकर हमीन बेहद जज्बाती हो गया और कहा, ये मैं जीत गया, देखा मैंने सही बताया। उसने हवा में मुक्के लहराते हुए जैसे सही जवाब बूझ लेने का ऐलान किया था। और इनाया को जैसे यकीन नहीं आया और कहने लगी, मम्मी क्या इसने ठीक कहा? नो बिल्कुल नहीं, इमामा ने कहा और हमीन के चेहरे पर बेयकीनी झलकी। अच्छे मेहमान किसी को तंग नहीं करते, किसी से फरमाइश नहीं करते, किसी चीज में नुक्स नहीं निकालते और हर काम मेजबान से इजाजत लेकर करते हैं और वो अपने कामों का बोझ मेजबान पर नहीं डालते। इमामा ने उसे समझाने वाले अंदाज में कहा और वो हमेशा की तरह उसका जो तकिया कलाम था, ओ माय गॉड मम्मी, मैं अच्छा गेस्ट नहीं होना चाहता, मैं बस गेस्ट बनना चाहता हूँ बस। हमीन ने माँ की बात काटते हुए बेहद संजीदगी से कहा, हम दादा दादी के घर जा रहे हैं और हमें वहां वैसे रहना है जिसमें वो कंफर्टेबल हों, उन्हें शिकायत या तकलीफ ना हो, समझ आ रही है ना? इमामा ने उसकी बात को नजरअंदाज करते हुए कहा। ओके। इनाया, रईसा और जिब्रील ने बैक माँ को इत्मीनान दिलाया। हमीन ने माँ को अपने आप को नजरअंदाज करने पर बिलाखिर पूछा, मम्मी लेकिन हम अपने घर में कब जाएंगे? उसने नजर मिलाए बगैर हमीन को जवाब दिया, लेकिन वो मुतमईन नहीं हुआ। जल्दी जाएंगे इंशाल्लाह। उसने नजर मिलाए बगैर हमीन को जवाब दिया, लेकिन वो मुतमईन नहीं हुआ और वो बेसब्रा था, कहने लगा, जल्दी? लेकिन कब? बहुत जल्दी। लेकिन मम्मी हमारा घर है कहाँ? हमीन ने पिछले जवाब से मुतमईन ना होते हुए सवाल बदला और इमामा को जैसे चुप लग गई। सवाल तो ठीक था लेकिन जवाब नहीं था। इस पर इनाया ने जैसे उसकी चुप का दिफा करते हुए कहा, भाई हम नया घर लेंगे। और हमीन को मुकम्मल जवाब चाहिए था और कहने लगा, कहाँ लेंगे? जिब्रील ने इस बार उसे मुकम्मल जवाब देने की कोशिश की और कहा, जहां बाबा होंगे। और बाबा कहाँ होंगे? हमीन ने एक और मंतकी सवाल किया जो इमामा को चुभा था।
لیکن جبریل نے ماں کی آنکھوں میں امڑنے والی نمی کو بھانپا اور جیسے دیوار بننے کی کوشش کی اور کہا، ابھی ہم پاکستان جا رہے ہیں، پھر بابا جہاں جائیں گے وہاں ہم لوگ بھی چلے جائیں گے، ٹھیک ہے؟ واو، یہ تو بہت اچھا ہے. حمین بالآخر مطمئن ہوا. میں تو بابا کے ساتھ ہی رہنا چاہتا ہوں. اس نے جیسے اعلان کر کے ماں کو اپنی ترجیح بتائی. امام ان چاروں سے مزید کچھ کہہ نہ سکی. یہ سمجھانا بھی بڑا مشکل کام ہوتا ہے، اور خاص طور سے اس چیز کو سمجھانا جو انسان کی خود ہی سمجھ میں نہ آ رہی ہو. اس نے ان چاروں کو سونے کے لیے جانے کا کہہ دیا اور خود ان کے کمرے سے نکل آئی. حمین اس کے پیچھے لاؤنج میں نکل آیا تھا اور امامہ نے اسے پلٹ کر دیکھا، وہ جیسے کسی سوچ میں تھا. یس حمین بیٹا، اس نے جواب دیا. ماما میں آپ کو کچھ بتانا چاہتا ہوں، لیکن میں کنفیوزڈ بھی ہوں بہت زیادہ. اس نے ماں سے کہا اور اس کا چہرہ دیکھنے لگی. کیوں بیٹا؟ کیونکہ میں اپنا وعدہ نہیں توڑنا چاہتا نا، لیکن مجھ سے بتائے بغیر آپ ہی نہیں جا رہا. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. اس نے اپنی الجھن کی وجہ بتائی. لیکن دیکھیں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں آپ کا سیکرٹ جانتا ہوں. اور امامہ کا دل جیسے اچھل کر حلق میں آیا. میں جانتا ہوں کہ آپ اپسیٹ ہو. وہ کہہ رہا تھا اور وہ جیسے کچھ اور زمین میں گڑی وہ اب اس کے اور قریب آ گیا تھا. 6 سال کی عمر میں بھی اس کی کمر سے اوپر قد کے ساتھ. ماما پلیز آپ اپسیٹ نہ ہو. جب آپ روتی ہیں نا تو مجھے اچھا نہیں لگتا. اس سے چمٹا ہوا اب اس سے کہہ رہا تھا اور وہ بت کی طرح کھڑی تھی. پہلے جبریل اور اب حمین. اس کی ہر اولاد کو اس کے ساتھ اس تکلیف سے گزرنا تھا کیا؟ وہ اتنا چھوٹا سا جملہ بھی ادا نہیں کر پا رہی تھی، لیکن اس نے کہہ دیا. حمین بیٹا، آپ کیا جانتے ہو؟ ممی دادا ٹھیک ہو جائیں گے نا؟ وہ اب اسے تسلی دینے لگا اور اماموں کو لگا جیسے اس کو سننے میں غلطی ہوئی، وہ شاید بابا کہہ رہا تھا. اور اس نے ایک بار پھر امامہ سے کہا اور اس پر وہ مزید الجھی اور اس نے کہا، میں نے دادا سے پوچھا تھا، وہ ٹھیک ہو جائیں گے. کس سے کیا پوچھا؟ دادا سے پوچھا تھا، انہوں نے کہا وہ ٹھیک ہو جائیں گے. اور امامہ مزید الجھی. دادا کو کیا ہوا ہے؟ وہ پوچھے بغیر نہیں رہ سکی. ارے دادا کو برین ٹیومر نہیں ہوا، دادا کو الزائمر ہے، لیکن وہ ٹھیک ہو جائیں گے. اور امامہ کا دماغ پھک سے اڑا تھا. وہ کیا سوچ رہی تھی اور حمین اسے کیا بتا رہا تھا، اور ساتھ ہی یہ سین ہوا ختم. اگلا سین پاکستان سے شروع ہوتا ہے، جہاں پہ سالار اور اس کی فیملی عثمان سکندر کے گھر پر تھے. اور سب سے پہلی بات جو یہاں پہ آنے کے بعد امامہ نے سکندر عثمان سے کی تھی وہ ان کی بیماری کے بارے میں ہی تھی. اور پھر عثمان سکندر نے یہ کہا، امامہ بیٹا سالار کو کچھ مت بتانا. پاکستان پہنچنے کے بعد جو پہلا کام تھا وہ امامہ نے یہی کیا تھا. اس نے سکندر عثمان سے اس انکشاف کے بارے میں پوچھا تھا جو سکندر عثمان نے حمین کے برین ٹیومر کے حوالے سے سوالوں کے جواب میں کیا تھا. اور انہوں نے جواباً اسے بتایا تھا کہ 1 مہینہ پہلے روٹین کے ایک میڈیکل چیک اپ میں ان کی اس بیماری کی تشخیص کی گئی تھی جو ابھی ابتدائی سٹیج پر تھی. لیکن انہیں سب سے پہلی پریشانی یہی تھی کہ کہیں امامہ نے سالار سے اس بات کا ذکر نہ کر دیا ہو. اور جب اس نے یہ بتایا کہ اس نے سالار سے ابھی تک کوئی ذکر نہیں کیا تو انہوں نے پہلی بات اسے یہی کہی کہ سالار کو کچھ مت بتانا. اٹس ریئلی شاکنگ ہیئر کہ پہلے سالار کو برین ٹیومر تھا اور اب اس کے والد کو بھی یہ ٹیومر ڈائگنوز ہوا ہے اس سٹیج پر. مجھے تو لگ رہا تھا کہ پچھلے سین میں واقعی میں حمین کو کچھ مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے اور وہ بس اس کی پروڈکشن ہی تھی کہ امامہ اس وجہ سے اپسیٹ ہے. پر آج کے سین میں یہ بات کھل کر سامنے آ چکی ہے کہ نہ صرف سالار سکندر بلکہ عثمان سکندر کو بھی یہ بیماری ڈائگنوز ہو چکی ہے. اور پھر سکندر عثمان کہنے لگے کہ بس میں اسے پریشان نہیں کرنا چاہتا، اس کا آپریشن ہونے والا ہے اور میں اپنی بیماری کے حوالے سے اسے اور ٹینس نہیں کرنا چاہتا. وہ اب بھی اپنے سے زیادہ سالار کے بارے میں فکر مند تھے. تبھی امامہ نے کہا،
पापा मैं नहीं बताऊंगी उसे, मैं भी ये नहीं चाहती कि वो परेशान हो, इमामा ने उन्हें तसल्ली दी। आप तो जानते हैं आपसे बहुत अटैच्ड है वो, और अपनी बीमारी भूल जाएगा वो। हाँ जानता हूं, उन्होंने एक रंजीदा मुस्कुराहट के साथ सर हिलाया। इस उम्र में अपनी बीमारी की फिक्र नहीं है मुझे, मैंने तो जिंदगी गुजार ली है अपनी, और अल्लाह का बहुत शुक्र है, बहुत अच्छी गुजारी है। बस उसको सेहतमंद रहना चाहिए। उन्होंने आखिरी जुमला अजीब हसरत से कहा था और कहने लगे, अगर मेरे बस में होता तो मैं इसकी बीमारी भी खुद ले लेता, अपनी जिंदगी के जितने भी साल बाकी हैं बस मैं उसे दे देता। और मामा ने उनके हाथों को अपने हाथों में ले लिया और कहने लगी, पापा आप बस दुआ करें उनके लिए, माँ बाप की दुआ में बहुत असर होता है। और वह कहने लगे, हाँ दुआ के अलावा और कोई काम नहीं है मुझे। मैं सोचता था उसने मुझे नौउम्री और जवानी में बहुत सताया है, लेकिन जो बुढ़ापे में मुझे सता रहा है ना, वो बात मुकम्मल नहीं कर सके और रो दिए। इमामा ने उनका हाथ थपकते हुए कहा, पापा एक काम करेंगे आप मेरा? हाँ बताओ क्या? अपनी उंगली में पहनी हुई अंगूठी उतारते हुए इमामा ने उनके हाथ को खोलते हुए उनकी हथेली पर वो अंगूठी रख दी और वो उसका चेहरा देखने लगे। इमामा ने उनसे कहा था कि पापा इसे आप बेच दें, और फिर उन्होंने बामुश्किल ये कहा कि क्यों? बस पापा मुझे पैसों की जरूरत है, लेकिन कितने? जितने भी मिल सके। लेकिन इमामा, उन्होंने कुछ कहना चाहा और इमामा ने रोक दिया। बस इनकार मत करें, यह काम मैं आपके अलावा किसी से नहीं करवा सकती। वो नम आंखों के साथ चुपचाप उसे देखते रहे और साथ ही हुआ ये सीन खत्म। इमामा ये क्यों कर रही थी ये तो हमें पता चलेगा अगले सीन में। वाकई सिर्फ सालार नहीं, इमामा भी उससे बहुत मोहब्बत करती थी और उसके सामने दुनियावी कोई भी चीज, किसी भी चीज का कोई मोल नहीं था। खैर अगला सीन शुरू होता है न्यूयॉर्क से, जहां पे सालार सिकंदर अपने ऑपरेशन से 2 हफ्ते पहले ही तमाम फंड्स वगैरह को अरेंज करने के लिए सेमिनार्स और मीटिंग्स वगैरह कर रहा होता है। अपने ऑपरेशन से 2 हफ्ते पहले न्यूयॉर्क में सालार सिकंदर और समर इन्वेस्टमेंट फंड के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स ने पहले ग्लोबल इस्लामिक इन्वेस्टमेंट फंड के कयाम का ऐलान किया था। 5 अरब रुपए के सरमाए से ये कायम किया गया था। समर इन्वेस्टमेंट फंड SIF वो पहली ईंट थी इस मालियाती निजाम की जो सालार सिकंदर और उसके 5 साथी अगले 20 सालों में दुनिया की बड़ी फाइनेंशियल मार्केटों में सूद पर मबनी निजाम के सामने लेकर आना चाहते थे। वैसे तो 5 अरब रुपया इस इब्तदाई टारगेट से बहुत कम रकम थी जिसके साथ वो इस फंड की बुनियाद रखना चाहते थे, लेकिन अगर सालार सिकंदर की बीमारी का इंकशाफ मीडिया के जरिए इतने जोर शोर से न किया जाता तो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के 6 मेंबर्स इस फंड का आगाज $1 अरब के सरमाए से दुनिया के 50 ममालिक में बैक वक्त करते और वह टारगेट मुश्किल जरूर था लेकिन नामुमकिन नहीं था। और उनके पास 5 साल भी तो थे उसे हासिल करने और बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करने के लिए। लेकिन जैसे सालार सिकंदर की बीमारी सामने आई वो पहले कदम पर उनकी कमर तोड़ चुकी थी, लेकिन इसके बावजूद भी बोर्ड ऑफ गवर्नर्स नहीं टूटा था और वो इकट्ठे रहे थे। बोर्ड ऑफ गवर्नर्स से मुराद वो सारे दोस्त थे, वो जुड़े रहे थे क्योंकि उन 6 में से कोई भी शख्स ये काम कारोबार के तौर पर नहीं कर रहा था, वो एक अंधी खाई में कूदने के मुजाहिदाना जज्बे से कर रहे थे। वो सारे दोस्त लेट 30s में इस प्रोजेक्ट से मुंसलिक 6 के 6 अफराद एक दूसरे को जाती तौर पर बहुत अच्छी तरह से जानते थे, एक दूसरे की नीयत को भी जानते थे, एक दूसरे की हैसियत को भी जानते थे और एक दूसरे की शोहरत को भी जानते थे। आपको याद होगा कि ये 6 दोस्त पहले भी मिले थे जिस पर ISI को बहुत ज्यादा तशवीश हुई थी कि ये लोग आपस में क्यों मिल रहे हैं, लेकिन उस वक्त ये बताया नहीं गया था कि ये लोग कौन थे। तो आज वो सस्पेंस खत्म हुआ जाता है और आप लोग भी जानकर ये हैरान रह जाएंगे कि सालार सिकंदर के ये दोस्त सिर्फ दोस्त नहीं थे, बहुत बड़ी पावर्स थे। उनमें सबसे पहले का नाम तो था सालार सिकंदर, दूसरा था आमिल कलीम, तीसरा था मूसा बिन राफे, चौथा अबू जर सलीम, 5वां अली अकमल और छठा राकिन मसूद। ये 6 लोगों पर मुश्तमिल SIF का बोर्ड ऑफ गवर्नर्स दुनिया के बेहतरीन बोर्ड ऑफ गवर्नर्स में गर्दाना जा सकता था। वो 6 के 6 अफराद अपनी अपनी फील्ड का पावर हाउस थे और वो 6 मुख्तलिफ शोबों की महारत, सलाहियत और तजुर्बे को SIF के प्लेटफॉर्म पर ले आए थे
اور ارلی 40s میں ہونے کے باوجود 15 سے 20 سال کے تجربے ساکھ اور اپنی کامیابیوں کے ساتھ وہ دنیا کے کم عمر ترین اور قابل ترین بورڈ آف گورنرز میں سے ایک تھا۔ سالار سکندر کو تو آپ لوگ بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ اس کے بعد آیا عامل کلیم۔ عامل کلیم کون تھا؟ ایک امریکن مسلم تھا۔ اس کی ماں ملیشین اور باپ ایک عرب تھا، لیکن وہ دونوں امریکہ میں ہی پیدا اور پلے بڑے تھے۔ اب عامل کیا کرتا تھا؟ دراصل عامل کلیم ایک فائنینشل کنسلٹنٹ فرم کا مالک تھا اور امریکہ کے 150 سے زیادہ فائنینشل اداروں کے لیے کنسلٹنسی کر رہا تھا۔ یعنی اس کے پاس کافی زیادہ کلائنٹس تھے جو کہ ان کی مدد کر سکتے تھے، اور وہ دنیا کے 10 بہترین انویسٹمنٹ گوروز میں تیسرے نمبر پر تھا، اور اس لسٹ میں بھی اس کا نام شامل تھا جس میں اگلے 10 سالوں کے ممکنہ ارب پتی پروفیشنلز کے نام تھے۔ عامل کیسا انسان تھا؟ وہ بورڈ آف گورنرز کا سب سے زیادہ مذہبی اور بعمل مسلمان تھا۔ یہ اعزاز اسے بورڈ کے بقیہ 5 ممبرز نے اجتماعی طور پر اس کی دینی معلومات اور عملی کردار کو دیکھتے ہوئے بخشا تھا، جس پر عامل کلیم مطمئن تو تھا لیکن خوش نہیں تھا۔ اب عامل کلیم کا سالار سکندر سے کیسے تعلق بنا؟ وہ اس طرح سے کہ یہ دونوں ایک ہی یونیورسٹی میں پڑھتے تھے، امریکہ میں ایک یونیورسٹی جس کا نام ییل تھا۔ وہ اور عامل ان 5 افراد کے گروپ میں تھے جن کا ہر چیز میں مقابلہ ہوتا تھا۔ سالار بہترین جی پی کے ساتھ ٹاپ کرنے کے باوجود بھی جن سبجیکٹس میں کسی سے پیچھے رہتا تھا وہ تھا عامل کلیم۔ اب اس کا دوسرا دوست آتا ہے جس کا نام ہے موسیٰ بن رافع۔ موسیٰ بن رافع مسقط کے 2 شاہی خاندانوں سے تعلق رکھنے کے باوجود اپنے ملک میں اقتدار پر براجمع خاندان سے اختلافات کی وجہ سے اپنے والدین کے زمانے میں ہی امریکہ میں تھا۔ اس کی پیدائش امریکہ میں ہوئی تھی اور اس کی پیدائش کے کچھ ہی عرصے کے بعد اس کے والدین مستقل طور پر امریکہ آ گئے تھے۔ اب موسیٰ بن رافع کے پاس کون سی پاور تھی؟ دراصل 26 سال کی عمر میں اپنے باپ کے حادثاتی موت کے بعد موسیٰ کو شپنگ کمپنی ورثے میں ملی جو اس کے باپ کی ملکیت تھی، اور ایک اوسط درجے کی شپنگ کمپنی کو موسیٰ اگلے 15 سالوں میں ایک چوٹی کی شپنگ کمپنی بنا چکا تھا۔ اس کی کمپنی اب کنٹینر عالمی شپنگ میں سب سے تیز رفتار اور بہترین کمپنی مانی جاتی تھی۔ سالار سے اس کا تعلق یوں بنا تھا کہ وہ اور سالار کولمبیا میں آپس میں ملے تھے اور پھر ان کا رابطہ ہمیشہ رہا۔ سالار سکندر سٹی بینک میں کام کرنے کے دوران اس کی فیملی کے بہت سے اثاثوں کو ایک انویسٹمنٹ بینکر کے طور پر دیکھتا رہا تھا۔ تیسرا دوست تھا ان کا ابو ذر سلیم۔ وہ تھا تو ایک افریقن اور ایک بہت بڑی فارماسیوٹیکل کمپنی کا مالک تھا۔ وہ افریقہ میں فارماسیوٹیکل کنگ مانا جاتا تھا کیونکہ امریکہ بیسڈ اس کی کمپنی افریقہ کے مختلف ممالک میں فارماسیوٹیکل سپلائز میں پہلے نمبر پر تھی۔ سالار کے بعد وہ بورڈ آف گورنرز کا دوسرا ممبر تھا جو افریقہ سے اتنا گہرا تعلق و مسلسل آنے جانے کی وجہ سے بہت سارے افریقی زبانوں میں گفتگو کر سکتا تھا۔ بورڈ کے گورنرز اسے ابو ذر سلیم نہیں کہتے تھے بلکہ حاتم طائی کہتے تھے، اور وہ بلا شبہ اس بورڈ کا سب سے فراخ دل ممبر تھا۔ اس کی بھی ایک کمپنی تھی اور وہ اپنے سالانہ خالص منافع کا چوتھا حصہ افریقہ کے مختلف ممالک کے خیراتی اداروں میں صرف کرتی تھی۔ سالار اور ابو ذر نہ صرف یونیورسٹی میں ساتھ پڑھتے تھے بلکہ انہوں نے یونائٹڈ نیشنز کی ایک انٹرنشپ بھی اکٹھے کی تھی۔ اس کے بعد اگلا دوست ہے علی اکمل۔ وہ ایک ہندوستانی نژاد امریکن تھا جو ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی چلا رہا تھا۔ ٹیلی کام سیکٹر میں اس کی کمپنی امریکہ میں پچھلے 10 سالوں میں سب سے زیادہ منافع کمانے والی کمپنیز میں تھی۔ سب سے تیز رفتار ترقی کا تاج بھی اس کمپنی کے سر پر تھا، اور علی اکمل خود ایک ٹیلی کام انجینئر تھا۔ وہ سالار ایک دوسرے سے ییل یونیورسٹی کے دنوں میں وہاں ہونے والے کچھ مباحثوں کے ذریعے متعارف ہوئے تھے اور پھر یہ تعارف دوستی میں بدل گیا تھا۔ آخری دوست راکن مسعود ایک پاکستانی امریکن تھا اور ایک مینجمنٹ کمپنی چلا رہا تھا۔ گلف کے شاہی خاندانوں کا ایک بڑا حصہ راکن کے کلائنٹل میں شامل تھا، اور اب اس کلائنٹل میں یورپ کے بہت سے نامی گرامی خاندان اور ہالی ووڈ کی بہت سی امیر شخصیات بھی شامل تھیں۔ یعنی کہ وہ جو ایک مینجمنٹ کمپنی چلا رہا تھا اس میں جتنے بھی اس کے کلائنٹس تھے وہ بڑے بڑے سیلیبریٹیز تھے یا پھر بڑے بڑے شاہی خاندانوں سے تعلق رکھنے والے تھے، یعنی کہ اس کے بھی یہاں پہ کنیکشنز کافی زیادہ سٹرونگ تھے جو کہ سالار کی مدد کرنے والے تھے۔ راکن کو سالار پاکستان سے ہی جانتا تھا، اگرچہ وہ شروع سے دوست نہیں تھے لیکن ان کے خاندانوں کے آپس میں کافی تعلقات قریبی تھے، اور اس کی طرح راکن بھی فائنانس میں ڈاکٹریٹ تھا اور سود سے پاک نظام کا سب سے زیادہ پرعزم اور قولی و عملی سپورٹر بھی تھا۔ تو یہ تھے وہ 6 لوگ، یہ 6 پاورز تھیں جو کہ مل کر اب ایک اسلامی مالیاتی ادارے کی بنیاد رکھنا چاہتی تھی۔ آپ نے دیکھا کہ یہ 6 کے 6 لوگ
कितने पावरफुल हैं, कितनी बड़ी बड़ी कंपनीज के मालिक हैं और इनके कनेक्शंस कहाँ कहाँ हैं। सालार सिकंदर तो आपके सामने है। आमिल कलीम एक फाइनेंशियल कंसल्टेंट फर्म का मालिक है, इन्वेस्टमेंट गुरुज में इसका शुमार होता है और अगले 10 सालों के मुमकिन अरबपति प्रोफेशनल्स में भी इसका नाम है। मूसा बिन राफे जिसका शाही खानदान से ताल्लुक है और एक शिपिंग कंपनी को चला रहा है, उसका ऑनर है, जो कि सबसे ज्यादा तेज रफ्तार और बेहतरीन कंपनी मानी जाती है। फिर आता है अबू जर सलीम, एक अमेरिकन अफ्रीकी है लेकिन एक बहुत ही बड़ी फार्मास्यूटिकल कंपनी का मालिक है, बहुत सारी जुबानों में गुफ्तगू कर सकता है और सबसे फराख दिल मेंबर है वो यहाँ का, क्योंकि वो अपनी कंपनी के प्रॉफिट का 1/4 हिस्सा अफ्रीका के मुख्तलिफ ममालिक के खैराती इदारों में सर्व करता है। यानी उसमें भी इस्लामी मालियाती इदारा कायम करने का जज्बा कूट कूट के भरा हुआ है। अली अकमल जो कि एक टेलीकॉम इंजीनियर है, उसकी भी अपनी एक टेलीकम्युनिकेशन की एक बहुत बड़ी कंपनी वो चला रहा है, उसके भी कनेक्शंस काफी स्ट्रांग हैं। और जो रॉकिन मसूद है उसकी तो बात ही अलग है, वो एक बहुत बड़ी मैनेजमेंट कंपनी चला रहा है और उसके जितने भी क्लाइंट्स हैं वो बहुत बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज और शाही खानदानों से ताल्लुक रखने वाले लोग हैं, जो कि उसके कनेक्शंस को काफी स्ट्रांग बना रहे हैं और उनके लिए बहुत ज्यादा फ्यूचर में हेल्प करने वाले हैं। तो ये जो 6 अफराद पर मुश्तमिल ग्रुप है, ये 5 अरब रुपए का वो सरमाया सिर्फ अपनी साख की बुनियाद पर इकट्ठा करने में कामयाब हुआ था और उन्हें यह भी यकीन था कि अगर वो 17 मुल्कों में 5 अरब रुपए के सरमाए को सरमायाकारी करने वालों के लिए मुनाफा बख्श बना सके तो अगले 3 सालों में 50 मुल्क और $1 अरब का टारगेट नामुमकिनात में से नहीं था, क्योंकि इस कंपनी में हर कोई अपनी अपनी फील्ड से ताल्लुक रखने वाला एक गुरु था। लेकिन SIF के पहले फेज में इन प्रोजेक्ट की तादाद बहुत महदूद थी जिन पर उन्हें काम करना था, मगर दूसरे और तीसरे फेज में वो अपने मालियाती मंसूबों को न सिर्फ उन 17 ममालिक में बल्कि अगले 10 साल में 70 ममालिक में ले जाना चाहते थे, जहां वो एक कम आमदनी वाले शख्स को भी मालियाती सर्विसेज फराहम कर सकें। दरअसल SIF चंद बेहद बुनियादी और आसान असूलों पर कायम किया गया था। वो अपने फंड का बड़ा हिस्सा उन नए इन्वेस्टमेंट नजरियात पर लगाना चाहते थे जो अफराद और छोटे इदारों की तरफ से पेश किए जाते और जिनमें SIF को अगले किसी बड़े मंसूबे के बेहतर इम्कानात नजर आते हैं। लेकिन SIF एक लेंडर के तौर पर आने के बजाय एक पार्टनर के तौर पर हर मंसूबे पर काम करता, एक खास मुद्दत तक नफा और नुकसान में बराबरी की शराकत में, और फिर उस मुद्दत का तयन इस आइडिया पर लगने वाले सरमाए की मालियत पर मुनहसर होता। यानी खोजो, परखो, सिखाओ, इस्तेमाल भी करो, मुनाफा भी कमाओ, लेकिन नुकसान के लिए भी तैयार रहो। यह था एक बुनियादी उसूल जिस पे वो लोग काम कर रहे थे। ह्यूमन रिसोर्स पर इन्वेस्टमेंट के लिए SIF की यही फिलॉसफी थी और SIF पिछले 5 सालों में पहले अपने लिए बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर की फराहमी के लिए बुनियादी होमवर्क तो कर चुका था, बैकअप सपोर्ट के लिए कुछ ऐसी इन्वेस्टमेंट भी कर चुका था जो सूद से मुंसलिक नहीं थी, और 6 अफराद का ये ग्रुप अपनी अपनी फील्ड की महारत इस कंपनी में लाकर बैठे थे और इस महारत को सरमायाकारों को तरगीब देने के लिए इस्तेमाल भी कर रहे थे। लेकिन नफा और नुकसान की शराकत के उसूल पर खड़े इस निज़ाम पर कौन सिर्फ उनकी महारत पर एतमाद करते हुए आता, ये एक बड़ा चैलेंज था। लेकिन उससे भी बड़ा चैलेंज ये था कि वो अपने आसपास आने वाले पिछले 5 अरब के सरमाए को इन स्टेक होल्डर्स के लिए मुनाफा बख्श बना सकते जिन्होंने उनकी साख और महारत पर एतबार किया था। वो एक बहुत बड़े काम की तरफ एक बेहद छोटा कदम था, इतना छोटा कि बड़े मालियाती इदारों ने उसको संजीदगी से भी शायद नहीं लिया था। फाइनेंशियल मीडिया ने इस पर प्रोग्राम्स तो किए थे, खबरें भी लगाई थी, दिलचस्पी भी दिखाई थी, लेकिन किसी ने भी उसे आइंदा आने वाले सालों के लिए अपने लिए कोई खतरा नहीं समझा था, क्योंकि बहुत ही छोटी इन्वेस्टमेंट थी, कोई भी उनकी तरफ इतना कोई बड़ी पार्टी नहीं आ रही थी। दुनिया में कोई बैंक या इदारा या फंड ऐसा नहीं था जो मुकम्मल तौर पर सूद से पाक सिस्टम पर खड़ा हो पाता, और खड़ा था भी तो मालियाती निज़ाम के हाथियों के सामने वो चूंटियों की हैसियत रखता था। इन 6 लोगों के अलावा बाकी लोगों को यही लगता था कि सब में SIF भला क्या कर सकता है और क्या बदल सकता है। एक कामयाब मालियाती इदारा हो सकता था, एक काबिले अमल मालियाती निज़ाम के तौर पर दुनिया में मौजूद निज़ाम को टक्कर देने के लिए उसको फाइनेंशियल वायबिलिटी दिखानी थी जो अभी तक किसी को भी नजर नहीं आ रही थी, सिर्फ इन 6 दिमागों में वो थी। सालार सिकंदर को थोड़ी सी मायूसी हुई थी, उसे उतनी पजीराई नहीं मिली थी जितनी उस सूरत में मिलती जब वो ठीक होता, लेकिन वो मायूस नहीं हुआ था क्योंकि वो जानता था कि बड़ी बड़ी फाइनेंशियल मार्केटों में पहले से ही बहुत बेहतरीन मालियाती इदारे हैं और उनका मुकाबला करने के लिए दाखिल वो लोग हुए थे, तो मुकाबला आसान नहीं था। और उसने अगले 2 हफ्तों में अपनी सेहत की परवाह किए बगैर रात दिन एक के बाद एक सेमिनार और बहुत ज्यादा इस पर एफर्ट की, और फाइनली अमेरिका में एक हफ्ते के दौरान उसने SIF के दर्जनों सेमिनार और मीटिंग्स अटेंड की थी, और कुछ यही हाल बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के दूसरे मेंबर्स का भी था।
एक हफ्ते के बाद क्योंकि उसे पाकिस्तान जाना था, अपने बच्चों से मिलना था और फिर वापस आकर दोबारा अमेरिका में सर्जरी करवानी थी, तो उसका शेड्यूल अपॉइंटमेंट से भरा हुआ था। एक हफ्ते के इख्तिताम तक वो SIF के उन सरमायाकारों में से कुछ को वापस लाने में तो कामयाब हो गए थे जो सालार की बीमारी की खबर के बाद पीछे हट गए थे, और ये एक बहुत बड़ी कामयाबी थी, यानी बारिश का वो पहला कतरा जिसका उन्हें इंतजार था। लेकिन यहाँ पे भी सालार ज्यादा मुतमईन नहीं था, क्योंकि वो बड़े बड़े सरमायाकारों को तो कहीं ना कहीं से वापस ले ही आया था, लेकिन वो ज़ाती तौर पर खुद इसमें बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के दूसरे मेंबर्स की तरह कोई बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट नहीं कर सका था। उसके पास जो भी असासे थे उसने उन्हें बेच दिया था, लेकिन फिर भी उसका हिस्सा करोड़ से बढ़ नहीं सका था। वो इस स्टेज पर अपनी फैमिली के किसी फर्द से ना तो कर्जा लेना चाहता था, क्योंकि वो किसी नाकाहानी सूरत हाल में इमामा और अपने बच्चों के लिए अगर लंबे चौड़े असासे नहीं छोड़ सकता था तो कम से कम कोई वाजिबात भी नहीं छोड़ना चाहता था। लेकिन उसकी फैमिली उसके हालात से नावाकिफ नहीं थी, और उसकी फैमिली जितना वो उनके लिए सिंसियर और लॉयल था उससे ज्यादा थी। बेशक उसने अपने हालात उनसे शेयर नहीं किए थे, उनसे ये नहीं कहा था कि उसे पैसे चाहिए, लेकिन उसकी फैमिली अपना सब कुछ उस पर कुर्बान करने के लिए तैयार थी। और फिर वो फोन कॉल आ ही गई सिकंदर उस्मान की तरफ से। उस फंड के अनाउंसमेंट के एक ही दिन बाद सिकंदर उस्मान ने उसे अमेरिका फोन किया था और कहने लगे, मैं 5 करोड़ की इन्वेस्टमेंट करना चाहता हूं SIF में। उन्होंने इब्तदाई गपशप के बाद उससे कहा, और वो चौंका, आप इतनी बड़ी रकम कहां से लाएंगे पापा? वो खफा हुए और सालार हंस पड़ा। ओ कम ऑन, बाप को गरीब समझते हो तुम? हाँ, वो खफा हुए और सालार उनकी बात पे हंस पड़ा। अपने से ज्यादा नहीं। अरे छोड़ो यार, तुमसे तो कोई मुकाबला ही नहीं है मेरा। ये जो दुनिया तुम्हें इतना मानती है और सालार सिकंदर कहती है, उस सालार सिकंदर का भी बाप हूं मैं। तुम्हें तो मेरे बराबर आने के लिए तकरीबन 10-20 साल लग ही जाएंगे। और सालार ने कहा, शायद ना लगे बाबा। शायद वो उदास होने लगा था और वो कहना चाह रहा था कि मेरे पास इतना वक्त नहीं है, लेकिन फौरन ही सिकंदर उस्मान ने इसकी बात को बदल दिया और कहने लगा, अच्छा भाई ठीक है, देखेंगे। अभी तो मुझे बताओ, यहाँ पाकिस्तान में लोकल ऑफिस या फिर कोई और तरीका है क्या? उन्होंने बात बदली। सालार ने उन्हें बात बदलने नहीं दी और बराह रास्त सवाल किया, पापा आपने क्या बेचा है अब? बस फैक्ट्री बेच दी मैंने। और ये सुनकर वो सकते में रह गया और वो कहने लगे, अरे भाई इस उम्र में मैं संभाल नहीं सकता। कामरान से बात की, वो और उसका एक दोस्त लेने पर तैयार हो गए, और मुझे वैसे भी फैक्ट्री में सबका हिस्सा भी तो देना था ना। वो इत्मीनान से बात कर रहे थे जैसे एक बहुत ही मामूली बात हो। आप काम करते थे पापा, आपने चलता हुआ बिजनेस क्यों खत्म कर दिया? क्या करेंगे अब आप? वो बेहद नाखुश हुआ। फिर अंडर एस्टिमेट कर रहे हो ना बाप को? अरे भाई कर लूंगा कुछ ना कुछ, ये तुम्हारा मसला नहीं है, और नहीं भी करूं तो भी क्या है, तुम बाप की जिम्मेदारी नहीं उठा सकते क्या? बाप ने भी तो सारी उम्र तुम्हारी जिम्मेदारी उठाई है। उसे डांट रहे थे और सालार रंजीदा हुआ। मुझे पता है, आपने मेरे लिए किया है ना ये सब? हाँ भाई तुम्हारे लिए किया है। और इस पर सिकंदर उस्मान ने बात को घुमाए बगैर उसे कह ही दिया, पापा मुझसे पूछना चाहिए था ना आपको, मशवरा तो करना चाहिए था ना। वाह भाई बहुत खूब। तुम जिंदगी में कौन सा काम मेरे मशवरे से करते रहे हो? हमेशा सिर्फ इत्तला ही देते हो ना। तो आज अगर बाप ने ऐसा कर दिया तो इतने शॉक्ड क्यों हो? वो बात को हंसी में उड़ाने की कोशिश बस करते रहे, लेकिन वो महसूस नहीं हुआ, उसका दिल अजीब तरह से बोझल हुआ था। और सिकंदर उस्मान ने जैसे उसकी खामोशी को कुरेदा, क्या हुआ बाबा, आप मुझ पर इतने एहसान क्यों करते हैं और कब तक करते रहेंगे? वो कहे बगैर नहीं रह सका था। और सिकंदर उस्मान ने कहा, अच्छा सवाल है, तब तक जब तक मैं जिंदा हूं। सिकंदर उस्मान उसकी जिंदगी की बात नहीं कर सकते थे तो अपनी जिंदगी का कह दिया, आप मुझसे ज्यादा जिएंगे बाबा। जा यार, वक्त का किसको पता होता है, किसने पहले जाना किसने बाद में जाना, ये कोई नहीं जानता। और सिकंदर उस्मान का लहजा पहली बार सालार को अजीब लगा था। वो ज्यादा गौर नहीं कर सका और सिकंदर उस्मान ने बात बदल दी और यहीं पे सीन हुआ खत्म।
اب آ گیا ہے وہ سین جس کا سب لوگوں کو شاید ابھی بے صبری سے انتظار ہوگا، اور ٹائم، وقت، گھڑیاں بہت قریب آ رہی ہیں سالار کے آپریشن کی، اور اس ٹائم پہ امامہ سالار کو اکیلے امریکہ میں نہیں چھوڑنا چاہتی تھی۔ وہ اپنے بچوں کو پاکستان میں چھوڑ کر امریکہ جانا چاہتی تھی، کم از کم وہ ان حالات میں اس کو اکیلا نہیں چھوڑنا چاہتی تھی، اور وہ بضد تھی وہاں جانے کے لیے، اور اسی وجہ سے وہ اپنے بچوں سے باری باری پوچھ رہی تھی کہ وہ اس کے بغیر رہ لیں گے، اور خاص طور پہ جبریل کو وہ یہ ذمہ داری سونپ رہی تھی چھوٹے بہن بھائیوں کا خیال رکھنے کی۔ امامہ نے شاید کوئی 10ویں بار جبریل سے یہ پوچھا تھا، جبریل بیٹا تم ان سب کا خیال رکھ لو گے نا؟ اور پھر سے جبریل نے کہا تھا جی ممی میں رکھ لوں گا، یو ڈونٹ وری اباؤٹ اٹ، اور اسے ماں کے ساتھ پیکنگ میں مدد کرواتے ہوئے 10ویں بار ماں کو وہی جواب دیا تھا۔ وہ سالار کی سرجری کے وقت اس کے ساتھ رہنا چاہتی تھی، اور سالار کے بے حد منع کرنے کے باوجود وہ پاکستان میں بچوں کے پاس رہنے پر تیار نہیں تھی۔ نہیں سالار میں یہاں نہیں رہوں گی، اس وقت تمہیں میری زیادہ ضرورت ہے، اور بچے اتنے چھوٹے نہیں ہیں کہ وہ میرے بغیر ہفتہ نہ گزار سکیں، اس نے سالار سے کہا۔ اور اب جب اس کی سیٹ کنفرم ہو گئی تو اسے بچوں کی پھر سے فکر ہونے لگی۔ وہ پہلی بار ان کو اکیلا چھوڑ کر جا رہی تھی، اور وہ بھی اتنی لمبی مدت کے لیے۔ ٹھیک ہے جبریل بیٹا، دادی بھی ہوں گی تمہارے پاس، ان کا بھی خیال رکھنا ہے تم نے۔ ٹھیک ہے ماما رکھوں گا، اور ہوم ورک کا بھی، ابھی تم سب لوگوں کے سکولز نئے ہیں، تھوڑا ٹائم لگے گا نا ایڈجسٹ ہونے میں، چھوٹے بہن بھائی گھبرائیں تو پلیز تم سنبھال لینا انہیں۔ ٹھیک ہے ممی کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور میں اور تمہارے پاپا روز بات کریں گے تم لوگوں سے، ٹھیک ہے؟ اور جبریل نے اتنی دیر میں پہلی بار ماں سے پوچھا ماما آپ لوگ واپس کب آئیں گے؟ 1 مہینے تک شاید، یا پھر شاید تھوڑا زیادہ وقت لگ جائے، سرجری ہو جائے نا تو تبھی پتہ چلے گا، اس نے متفکرانہ انداز میں سوچتے ہوئے کہا۔ اور تبھی جبریل نے کہا کہ یس ماما زیادہ سے زیادہ بھی رکھیں گے تو بس دوسرے دن تک ہی رکھیں گے، اگر کوئی کمپلیکیشن نہ ہوئی تو، ورنہ دوسرے دن پاپا گھر آ جائیں گے۔ اور ماما حیران ہوئی، تمہیں کیسے پتا ہے جبریل؟ I read about it، اس نے ماں سے نظریں ملائے بغیر کہا۔ لیکن کیوں؟ ارے ماما ویسے ہی نا، انفارمیشن کے لیے، جبریل نے سادگی سے کہا، اور وہ کچھ دیر اسے دیکھتی رہی، پھر اسے نظریں ہٹا لی اور اپنے ہینڈ بیگ میں سے کچھ تلاش کرنے لگی۔ ایک دم اسے محسوس ہوا جیسے جبریل اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا، اور اس کی نظریں مسلسل اس پر ٹکی ہوئی تھی۔ امامہ نے ایک پل کے لیے سر اٹھایا، اسے دیکھا، وہ اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ کیا ہوا؟ اس نے جبریل سے پوچھا، اور اس نے جواباً امامہ کی کنپٹی کے قریب نظر آنے والے ایک سفید بال کو اپنی انگلیوں سے پکڑتے ہوئے کہا دیکھیں نا ماما آپ کے بال سفید ہو گئے ہیں۔ ساکت اسے دیکھتی رہی، وہ اس کا سفید بال چھوتے ہوئے جیسے بے حد متفکر تھا۔ امامہ اس کا چہرہ دیکھتی رہی پلکیں جھپکائے بغیر، اور امامہ کو جبریل کی پیدائش سے پہلے کا وقت یاد آیا، وہ وقت جب اس کے دونوں بھائیوں کی موت ہوئی تھی، اور اس کا صدمہ، اس کی تکلیف اتنی زیادہ تھی کہ وہ اپنے اس بچے کو بھول ہی گئی تھی۔ اسے وہ سارا وقت یاد آنے لگا، اس کی پیدائش سے پہلے کا سارا وقت امامہ کی زندگی کا بدترین وقت تھا، یا پھر کم از کم اس کی اس وقت تک کی زندگی کا بدترین وقت تھا۔ جب وہ اس بوڑھی اماں سے ملنے کے بعد واپس امریکہ آئی تھی، اپنے آپ کو نارمل کرنے کی کوشش میں تھی، تو وہ قرآن پاک بہت پڑھتی تھی تب، اور سالار جب بھی تلاوت کر رہا ہوتا تھا تو وہ اس کے پاس آ کر بیٹھ جاتی تھی۔ وہ کتاب اس کا ہر درد جذب کر لیتی تھی، اور اسے محسوس ہوتا تھا کہ وہ اکیلی نہیں تھی جو سالار کی تلاوت سن رہی ہوتی تھی، اس کے اندر متحرک وہ وجود بھی اس پورے عرصے میں ساکت رہتا تھا، یوں جیسے وہ بھی اپنے باپ کی آواز پر کان لگائے بیٹھا ہو، جیسے وہ بھی تلاوت کو پہچاننے لگا ہو۔ جو آواز اس کی ماں کے لیے راحت کا باعث بنتی تھی، وہ اس کے لیے بھی سکون کا منبع تھی، اور جب وہ رو رہی ہوتی تھی تو اس کے اندر پرورش پاتا وہ وجود بھی بے حد بے چینی سے گردش میں رہتا، یوں جیسے وہ ماں کے آنسوؤں سے بے چین ہوتا ہو، اور اسے تکلیف اور غم کو وہ سمجھ پا رہا ہو۔ اور آج 10 سال بعد بھی جبریل ویسا ہی تھا، اپنی ماں کے سیاہ بالوں میں سفید بال دیکھ کر فکر مند تھا، اور امامہ نے اس کے ہاتھ سے اپنا بال چھڑا کر اس کا ہاتھ چوما اور کہنے لگی اب گرے ہیئر کے بارے میں پڑھنا مت شروع کر دینا۔ امامہ نے نم آنکھوں کے ساتھ مسکراتے ہوئے اسے چھیڑا، وہ جھیمپا اور پھر مدھم آواز میں بولا میں پہلے ہی پڑھ چکا ہوں، سٹریس، انہیلدی ڈائٹ مین ریزن ہے اس کی۔
وہ امین نہیں جبریل تھا، سوال سے پہلے جواب ڈھونڈنے والا۔ اس کا چہرہ دیکھتی رہی۔ ایک وقت وہ تھا جب اس کا کوئی نہیں رہا تھا، اور ایک وقت یہ ہے جب اس کی اولاد اس کے سفید بالوں سے بھی پریشان ہو رہی تھی۔ وہ واقعی اس کی زندگی کے حاصل و محصول کا سب سے بہترین منافع بخش حصہ تھا۔ اور ساتھ ہی یہ سین ہوا ختم۔ اگلے سین میں امامہ امریکہ سالار کے پاس پہنچ چکی ہوتی ہے اور وہ اسے ایک چیک پکڑاتی ہے 3.5 کروڑ کا۔ 3.5 کروڑ کا وہ چیک دیکھ کر کچھ دیر کے لیے وہ ہل نہیں سکا تھا۔ وہ لفافہ امامہ نے کچھ دیر پہلے اسے دیا تھا اور وہ اس وقت فون پر کسی سے بات کر رہا تھا، اور لفافہ کھولتے ہوئے اس نے امامہ سے پوچھا تھا اس میں کیا ہے؟ سوال کا جواب ملنے سے پہلے اس کے نام کاٹا گیا وہ چیک اس کے ہاتھ میں آ گیا تھا، اور سالار نے سر اٹھا کر امامہ کو دیکھا۔ وہ چائے کے 2 کپ سینٹر ٹیبل پر رکھتے صوفے پر بیٹھی ان سے اٹھتی بھاپ کو دیکھ رہی تھی، اور کچھ بھی کہے بغیر وہ اس کے قریب بیٹھ گیا۔ سالار، میں چاہتی ہوں کہ تم یہ رقم لے لو، اپنے پاس رکھو یا پھر SIF میں انویسٹ کر دو۔ سالار کے پاس بیٹھنے پر اس نے چائے کا مگ اٹھاتے ہوئے کہا، تو کیا تم نے وہ انگوٹھی بیچ دی ماما؟ سالار نے بے ساختہ پوچھا۔ وہ ایک لمحے کے لیے بول نہیں سکی، پھر مدم آواز میں سر جھکا کر بولی، ہاں میری تھی، بیچ سکتی تھی میں۔ بیچنے کے لیے نہیں دی تھی تمہیں ماما میں نے۔ وہ خفا تھا یا شاید رنجیدہ۔ تم واقعی چیزوں کی قدر بالکل نہیں کرتی ہو، اور وہ کہے بغیر نہیں رہ سکا۔ چائے کا گھونٹ لیتے ہوئے امامہ نے سر ہلایا اور کہنے لگی، ہاں ٹھیک کہتے ہو تم، میں چیزوں کی قدر نہیں کرتی، انسانوں کی کرتی ہوں۔ اور سالار خفا ہوا اور کہنے لگا، انسانوں کی بھی نہیں کرتی تم۔ اور اس وقت امامہ کی آنکھوں میں پھر سے نمی آ گئی تھی، اور وہ کہنے لگی، صرف تمہاری نہیں کی نا شاید، اسی لیے سزا ملی۔ آواز کے ساتھ ہاتھ بھی اس کا کپ کپایا، خاموشی آئی، رکی اور ٹوٹی۔ اب کی بار سالار خفا نہیں تھا، اس سے کہنے لگا، تم بے وقوف ہو۔ اس نے وہ چیک لفافے میں ڈال کر اسی طرح میز پر رکھ دیا۔ ہو نہیں تھی، امامہ نے کہا۔ نہیں اب بھی ہو تم، سالار نے اصرار کیا۔ ہاں تو بھائی عقل مندی کا کرنا ہی کیا ہے میں نے اب؟ اس نے جواباً پوچھا۔ دیکھو یہ رقم اپنے پاس رکھو، بہت سی چیزوں کے لیے ضرورت پڑے گی تمہیں ماما۔ اس کے سوال کا جواب دینے کے بجائے اس نے یہ کہا تھا۔ میں نے کہا نا میرے پاس کافی رقم ہے، اکاؤنٹ خالی تو نہیں ہے، بس میں چاہتی تھی میں SIF میں کنٹریبیوٹ کروں، وہ کہہ رہی تھی۔ زیور بیچ کر کنٹریبیوٹ نہیں کروانا چاہتا تھا میں تم سے، تم صرف دعا کرو اس کے لیے۔ زیور سے ہی صرف پیسہ مل سکتا ہے سالار۔ اس نے جملہ ادھورا چھوڑا تھا، بات پوری پہنچائی تھی۔ سالار نے چائے کا مگ اٹھا لیا۔ اور تم پتہ ہے میں ویسے بھی زیور نہیں پہنتی، سالوں سے لاکر میں پڑا ہے، سوچ رہی تھی وہ بھی۔ اور سالار نے اس کی بات مکمل نہیں ہونے دی، بے حد سختی سے کہا، تم اس زیور کو کچھ نہیں کرو گی، وہ بچوں کے لیے رکھا رہنے دو، میں کچھ نہیں لوں گا اب تم سے، سمجھ آئی تمہیں؟ اور وہ خاموش ہو گئی۔ چائے کے 2 گھونٹ لینے کے بعد سالار نے مگ رکھ دیا اور اس کی طرف مڑ کر جیسے کچھ بے بسی سے کہا، کیوں کر رہی ہو یہ سب کچھ؟ اور کچھ بھی کہے بغیر اس کے بازو پر اس نے ماتھا ٹکا دیا۔ وہ پہلا موقع تھا جب سالار کو احساس ہوا کہ اس کے آپریشن کی تاریخ جوں جوں قریب آ رہی تھی، وہ اس سے بھی زیادہ حواس باختہ ہو رہی تھی۔ حواس باختہ تو شاید ایک بہت ہی چھوٹا لفظ تھا۔ امامہ کی پریشانی، اضطراب، اندیشوں اور وہموں کو بیان کرنے کے لیے بھی وہ بھی پریشان تھا، لیکن امامہ کی حواس باختین جیسے اسے اپنی پریشانی بھلا دی تھی۔ اور پھر اس نے کہا، تم میرے ساتھ مت جاؤ امامہ، یہیں رہو بچوں کے پاس۔ سالار نے ایک بار پھر اس سے کہا۔ وہ اس کے ساتھ سرجری کے لیے امریکہ جانا چاہتی تھی اور سالار کی خواہش تھی کہ وہ نہ جائے۔ اس کی ضد کے آگے اس نے ہتھیار تو ڈال دیے تھے، لیکن اب اسے اس طرح پریشان دیکھ کر اسے خیال آ رہا تھا کہ اسے وہاں اس کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے۔ وہ وہاں کسی بری اور غیر متوقع صورتحال کا سامنا کیسے کرے گی؟ امامہ بچے بھی بہت چھوٹے ہیں، ان کو اکیلا چھوڑ کر تم میرے ساتھ کیسے رہو گی؟ وہ پریشان ہو جائیں گے۔ وہ اسے اب ایک نیا عذر دے رہا تھا۔ نہیں ہوں گے، میں نے انہیں سمجھا دیا ہے۔ اور وہ ٹس سے مس نہیں ہوئی۔
देखो वहां फुरकान भी तो होगा मेरे साथ, पापा भी होंगे, तुम्हें यहाँ रहना चाहिए बच्चों के पास। सालार ने दोबारा इसरार किया और वो खफा हुई और कहने लगी, अच्छा तो क्या तुम्हें मेरी जरूरत नहीं है? हाँ, देखा सही कह रहा था मैं, तुम नहीं बदली हो। और फिर भी वो खफा ही रही और वो कहने लगा, हमेशा। हमेशा? उसके कंधे से लगी जिंदगी में पहली बार इमामा ने उस लफ्ज के बारे में सोचा था जो झूठा था। लेकिन सालार ने यहां बात बदलते हुए उस बैग की तरफ इशारा किया जो उसके सामने पड़ा हुआ था और कहने लगा, इस बैग में मैंने सारी चीजें रख दी हैं इमामा। और सालार ने यकदम बात बदली, यूं जैसे वो उसे और अपने आप को एक और खंदक से बचाना चाहता हो। वो अब कमरे में कुछ फासले पर पड़े एक ब्रीफ केस की तरफ इशारा कर रहा था और इमामा को लगा कि शायद उसमें वो सामान रखा होगा। साथ ले जाने के लिए ना सालार? इमामा समझे बगैर उससे कहने लगी, नहीं, अपनी सारी चीजें, इसमें चाबियां, पेपर्स, बैंक के पेपर्स, हर ऐसी डॉक्यूमेंट जो बच्चों से मुतल्लिका है, अकाउंट में जो पैसे हैं, चेकबुक को भी साइन करके रख दिया है और अपनी एक वसीयत भी। वो बड़े तहम्मुल से उसे बता रहा था और वो गुमसुम सुनती रही। देखो, सर्जरी में खुदा न खास्ता कोई कॉम्प्लिकेशन हो जाए तो हिफाजती तदबीर है ये। फिर शुरू हो गया ना तुम वही बातें। उसने जैसे उसे चुप कराने की कोशिश की। और हाँ, तुम्हारे नाम एक खत भी है इसमें, मैं नहीं पढ़ूंगी उसे, अच्छा? और उसकी आंखों में फिर से आंसू आने लगे। अच्छा चलो फिर मैं ही तुम्हें सुना देता हूं कि उसमें क्या लिखा है, क्या ख्याल है? वो अब उससे पूछ रहा था। नहीं, उसने फिर उसे टोक दिया। तुम किताब पढ़ना नहीं चाहती, खत पढ़ना नहीं चाहती, मुझे सुनना नहीं चाहती, फिर तुम क्या चाहती हो? वो उससे पूछ रहा था और उसने बिलाखिर एतराफ कर दिया, नहीं, मैंने किताब पढ़ ली है। वो चौंका नहीं था और कहने लगा, मैं जानता हूं। और वो भी नहीं चौंकी थी। उसने फिर उससे शिकायत की कि कोई अपनी औलाद के लिए ऐसा तारुफ छोड़ के जाता है सालार जैसे तुमने लिखा है? तो क्या सच ना लिखता है मामा? उससे पूछ रहा था। सालार, जिस बात को अल्लाह ने माफ कर दिया उसे भूल जाना चाहिए। लेकिन मुझे तो नहीं पता माफ किया भी है या नहीं, ये तो अल्लाह ही जानता है ना। लेकिन देखो, अल्लाह ने पर्दा तो डाल दिया है ना सालार। उसने अपनी बात पर इसरार किया। मैं नहीं चाहती मेरी औलाद ये पढ़े कि उनके बाप ने जिंदगी में गलतियां की हैं, और ऐसी गलतियां जो उनकी नजरों में तुम्हारी इज्जत और एहतराम खत्म कर दे। वो उससे कह रही थी। अच्छा तो तुम्हारा ख्याल है झूठ बोलता और लिखता कि मैं पारसा पैदा हुआ था और फरिश्तों जैसी जिंदगी गुजारता रहा? नहीं, बस इंसानों जैसी गुजारी तुमने। और वो बेख्तियार हंसा। तुम्हारे कहने का मतलब है कि शैतान लग रहा हूं मैं इस किताब में? नहीं, लेकिन मैं इस किताब को एडिट करूंगी। उसने जवाब देने के बजाय दूसरी ही बात की और जैसे कुछ और महसूस हुआ। यानी इसका मतलब है कि तुम मुझे मोमिन बना दोगी? वो तो मैं तुम्हें जिंदगी में नहीं बना सकी, तो किताब में क्या खाक बनाऊंगी? और वो कहे बगैर नहीं रह सकी और फिर से हंसा। हाँ, ये बात भी ठीक है वैसे। उसने सर खुजाया। बहुत अरसे बाद वो इस तरह से बात कर रहे थे, ऐसे जैसे जिंदगी में आगे कोई भी मसला नहीं था, सब ठीक था और कहीं कोई तकलीफ नहीं थी। अच्छा ये बताओ, क्या नाम रखोगी तुम मेरी ऑटोबायोग्राफी का फिर? और उसने काफी सोचते हुए बेख्तियार कहा, आबे हयात। उसके चेहरे की मुस्कुराहट गायब हुई, रंग उड़ा और फिर वो मुस्कुराया। वो तो कोई भी पी कर नहीं आता। इमामा की आंखों में आंखें डालते हुए उसने कहा, तलाश तो कर सकता है सालार। उसने भी उसकी आंखों में देखते हुए कहा, ला हासिल है मामा। वो तो फिर जिंदगी भी है सालार। वो लाजवाब होकर चुप हो गया था। सालार, तुमने जिंदगी ताश का खेल समझकर जी है और इस किताब को भी ऐसे ही लिखा है।
वो कह रही थी और वो सुने जा रहा था। जिंदगी 52 पत्तों का खेल तो नहीं है। इन 250 सफ़ों में एतराफात हैं, लेकिन कोई ऐसी बात नहीं जिसे पढ़कर तुम्हारी औलाद तुम्हारे जैसा बनना चाहे। मैं चाहती हूं तुम जिंदगी को आबे हयात समझकर लिखो, जिसे पढ़कर तुम्हारी औलाद तुम्हारे जैसा बनना चाहे। सिर्फ तुम्हारी औलाद नहीं, अगर कोई भी उसे पढ़कर, और सिर्फ तुम्हारी औलाद नहीं, कोई भी उसे पढ़कर तुम्हारे जैसा बनना चाहे। और वो उससे कहती ही जा रही थी। फिर सालार ने मदम आवाज में कहा, मेरे पास अब शायद मोहलत नहीं इतनी। तुम मांगो ना मोहलत अल्लाह से, तुम्हारी तो वो सारी दुआएं पूरी करता है। वो रंजीदा हुई थी। तुम मांगो, जो चीज अल्लाह मेरे मांगने पर नहीं देता, तुम्हारे मांगने पर दे देता है। सालार ने उससे अजीब से लहजे में कहा था। सालार, मुझे यकीन है तुम्हें कुछ नहीं होगा। बेहद मायूसी, परेशानी और तुम्हारी मेडिकल रिपोर्ट्स देखने के बावजूद पता नहीं सालार, मुझे ये क्यों नहीं लगता कि तुम्हारा और मेरा साथ बस जिंदगी के इतने सालों तक ही था, इस तरह खत्म भी हो सकता है। मुझे नहीं लगता ऐसा। उसने सालार का हाथ थामा था और तब वो भी अजीब रंजीदगी से मुस्कुराया और कहने लगा, हाँ मुझे भी नहीं लगता। अभी तो बहुत कुछ है जो हमें साथ करना है, साथ हज करना है, तुम्हारे लिए एक घर बनाना है मैंने। वो सारी चीजें गिनवा रहा था जो उसे करनी थी, यूं जैसे अंधेरे में जुगनू ढूंढने की कोशिश कर रहा हो। और इमामा ने सर झुका लिया। वो भी अंधेरे में सिर्फ जुगनू देखना चाहती थी, अंधेरा नहीं। और साथ ही हुआ ये सीन खत्म, और साथ ही हुई ये एपिसोड खत्म। अगला सीन ऑपरेशन टेबल से स्टार्ट होगा, जहां पर वो लेटे एनेस्थीसिया लेने के बाद बेहोशी में जाने से पहले सालार उन सब के बारे में सोचता रहा था जिनसे वो प्यार करता था। इमामा जो ऑपरेशन थिएटर से बाहर थी, सिकंदर उस्मान जो उस उम्र में भी उसके मना करने के बावजूद उसको अपनी नजरों के सामने सर्जरी के लिए भेजना चाहते थे, उसकी माँ जो उसके बच्चों को पाकिस्तान में संभाले बैठी थी, और उसकी औलाद जिब्रील, हमीन, इनाया और रईसा। वो उन सब के बारे में सोचता ऑपरेशन थिएटर में था। क्या होगा उसके ऑपरेशन के बाद? क्या वो सरवाइव कर जाएगा? और ये सारा टाइम इमामा कैसे गुजारेगी? कितनी तकलीफ से उसे गुजरना पड़ेगा? ये सब हम जानेंगे अगली एपिसोड में। चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली एपिसोड में, तब तक के लिए रखिए अपना बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज।